अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो का मौजू है ग़ज़वा बदर के बाद कफ़ारे मक्का का जोश इंतकाम। ग़ज़वा बदर में शिकस्त खाने के बाद कफ़ारे मक्का के दिलों में इंतकाम की आग भड़क उठी और पूरे मुशरिकीन मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ हांडी के पानी की तरह खोलने लगे। कफ़ारे मक्का का सरदार अबू सुफियान बने और ये कसम खाई कि जब तक बदर का बदला न ले लूँगा उस वक्त तक सर में तेल न डालूंगा और ना ही गुस्ल करूंगा। अबू सुफियान की बीवी हिंदा ने यह कसम खा रखी थी कि जब तक बदर का बदला न लूंगी तब तक जीनत नहीं इख्तियार करूंगी। ग़ज़वा बदर के 2 महीने बाद अबू सुफियान ने 200 सवारों के साथ मदीना पर चढ़ाई कर दिया। जब रसूलुल्लाह को इसकी खबर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुकाबले के लिए मुसलमानों के साथ निकल पड़े। इस्लामी फ़ौज की आमद की खबर सुनते ही अबू सुफियान अपने लश्कर के साथ भाग निकला और बदहवासी में अपने सिक्कों की थैलियां रास्ते में फेंकता गया। मुशरिकीन के अलावा मुसलमानों के दुश्मन यहूद मुसलमानों का ग़ज़वा बदर में फ़तह देखकर बदहवास हो गए थे और मुसलमानों को मिली फ़तह से जल भुन रहे थे। जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, तुम अहले ईमान का सबसे ज़बरदस्त दुश्मन यहूद को पाओगे और मुशरिकीन को। इसके अलावा मदीना के गर्दो नवाह के बुद्दू जो लुटेरे किस्म के थे और जिन्हें इस्लाम और कुफर से कोई सरोकार नहीं था, मुसलमानों के दुश्मन बन बैठे, क्योंकि उन्हें ख़तरा हो गया कि मदीना भी अगर एक मजबूत हुकूमत बन गई तो उनकी राहज़नी का काम बंद हो जाएगा। कुछ ऐसे लोग थे जो अपनी इज़्ज़त बचाने की खातिर कोई दूसरा रास्ता नज़र ना आता देखकर इस्लाम कबूल कर लिए थे। इस ग्रोह में अब्दुल्लाह बिन अबी और उसके रुफ़का भी थे। ये इस्लाम और मुसलमानों के ख़िलाफ़ साजिशों, दसीसाकारियों और लड़ाने भिड़ाने के काम में लगे रहते थे। इस तरह मुसलमानाने मदीना ग़ज़वा बदर के बाद चारों तरफ से ख़तरे में घिर गए और हर फरीक ने अपने अपने तौर पर मुसलमानों से दुश्मनी शुरू कर दी। इन ख़तरात से निमटने के लिए मुसलमानों ने अहम इक़दामात किए, जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कायदाना अबकरियत का पता चलता है। जंग बदर के बाद मदीने के शोबाए इत्तलात ने रसूलुल्लाह को ये खबर दी कि कबीला गतफ़ान की शाख बनु सलीम के लोग मदीना पर चढ़ाई करने वाले हैं। ये खबर सुनकर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 200 सवारों के साथ उनकी मंजिल कदा पर अचानक पहुंच गए। इस अचानक हमले से बनु सलीम में भगदड़ मच गई और वो अपने 500 ऊँट छोड़कर भाग गए, जिस पर मुसलमानों ने कब्जा कर लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका खम्स निकाल कर बकिया माल गनीमत मुसलमानों में तकसीम कर दिया। इसके कुछ दिनों बाद सफ़वान बिन उमैया ने, जिसका बाप उमैया और भाई अली दोनों जंग बदर में मारे गए थे, उमैर बिन वहाब को खुफिया तौर पर आमादा किया और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करे, और वो भी मदीना में जाकर। मामला यूँ तय हुआ कि सफ़वान उसका कर्ज अदा करेगा जो कर्ज उमैर बिन वहाब का पहले से था और उसके अहलो अयाल की देखभाल करेगा। फिर उमैर बिन वहाब ज़हर आलूदा तलवार लेकर मक्का से मदीना पहुँचा, लेकिन अभी वो मस्जिद नबवी के दरवाजे पर अपनी ऊँटनी बिठा ही रहा था कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की नज़र उस पर पड़ी और उन्हें शुबा गुजरा। वो उमैर बिन वहाब की तलवार का कब्ज़ा पकड़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उसे ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमर, तुम उमैर बिन वहाब को छोड़ दो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे करीब बुलाकर पूछा कि क्यों आए हो। उमैर ने जवाब दिया, मेरा बेटा वहाब बिन उमैर कैदियों में शामिल है, उसे छुड़ाने के लिए आया हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझ पर रहम करें और मेरे बेटे को आज़ाद कर दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमको सफ़वान ने मेरे कत्ल के लिए भेजा है। तुम और सफ़वान बिन उमैया हतीम में बैठे कुरैश के जो मुतवल्लीन बदर के कुएं में फेंके गए उनका तज़किरा कर रहे थे। फिर तुमने कहा, अगर मुझ पर
قرض نہ ہوتا اور میرے اہل و عیال نہ ہوتے تو میں یہاں سے مدینہ جا کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دیتا۔ اس پر صفوان نے تمہارا قرض اور تمہارے اہل و عیال کی ذمہ داری لی، بشرطیہ تم مجھے قتل کر دو، لیکن یاد رکھو کہ اللہ میرے اور تمہارے درمیان حائل ہے۔ عمیر بن وہب نے کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور میں مسلمان ہوتا ہوں، کیونکہ اس بات کو میرے اور صفوان اور خدا کے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا، لہٰذا مجھے یقین ہے کہ یہ بات اللہ کے سوا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک کسی نے نہیں پہنچائی۔ پھر عمیر بن وہب نے اسلام قبول کر لیا۔ ادھر مکہ میں صفوان بن امیہ کہتا پھرتا تھا کہ تم لوگ جلد ہی ایک ایسی خوشخبری سنو گے کہ بدر کا غم بھول جاؤ گے، اور عمیر کے متعلق مدینہ آنے جانے والوں سے پوچھتا رہتا تھا۔ بالآخر ایک سوار نے اسے بتایا کہ عمیر بن وہب مسلمان ہو گیا ہے۔ یہ سن کر صفوان نے قسم کھائی کہ اب وہ کبھی اس سے بات نہ کرے گا اور نہ اس کے ساتھ بھلائی کرے گا۔ ادھر عمیر بن وہب اسلام قبول کر کے پھر دین سیکھ کر مکہ پہنچے اور تبلیغ اسلام شروع کر دی۔ ان کے ہاتھ پر بہت سے لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ مدینے کے یہودی غزوہ بدر کی مسلمانوں کی فتح سے کافی حسد میں مبتلا تھے۔ وہ اب مسلمانوں سے کھلم کھلا دشمنی کر رہے تھے اور مسلمانوں سے جو عہد ہوا تھا اس کی کوئی پرواہ نہیں کر رہے تھے۔ تینوں یہودی قبائل میں سب سے زیادہ بدمعاش عہد کو سب سے پہلے توڑنے والا بنو کنیکا تھے، جن کی بدتمیزی کی حد یہ ہوئی کہ انہوں نے ایک مسلم عورت جو ایک یہودی سونار کے پاس کسی ضرورت سے آئی تو سونار نے اس کا چہرہ کھولنے کو کہا۔ جب عورت نے انکار کیا تو اس پر سونار نے چپکے سے عورت کے کپڑے کا نچلا کنارہ اس کی پچھلی طرف باندھ دیا۔ جب عورت کھڑی ہوئی تو بے پردہ ہو گئی اور یہودی ہنسنے لگے۔ اس عورت کی چیخ سن کر ایک مسلمان نے یہودی پر حملہ کر کے اسے مار ڈالا اور یہودیوں نے بھی اس مسلمان کو مار ڈالا۔ اس کے بعد مسلمان کے گھر والوں نے یہودیوں کے خلاف مسلمانوں سے فریاد کی۔ اس واقعے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ اس لیے مدینے کا انتظام ابو لبابہ بن عبد المنذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سونپ کر حضرت حمزہ بن عبد المطلب کے ہاتھوں میں اسلام کا جھنڈا دے کر 15 شوال بروز جمعہ 2 ہجری بنو کنیکا کا رخ کیا اور ان کا محاصرہ کر لیا۔ بنو کنیکا لشکر اسلام کو دیکھ کر گھڑیوں میں قلعہ بند ہو گئے اور اللہ نے ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا۔ 15 دن کے بعد انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اس شرط پر ہتھیار ڈال دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو فیصلہ کریں گے انہیں منظور ہوگا۔ لیکن اس موقع پر منافق عبداللہ بن ابی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گریبان میں ہاتھ ڈال دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے احسان کرنے پر اڑا رہا۔ بالآخر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس منافق کی بات کی رعایت کرتے ہوئے بنو کنیکا کو مدینے سے نکل جانے کا حکم دیا، چنانچہ وہ شام کی طرف چلے گئے جہاں اکثر کی موت ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے اموال ضبط کر لیے۔ کعب بن اشرف یہودیوں میں وہ شخص تھا جو مکہ جا کر قریش مکہ کو مسلمانوں کے خلاف جنگ کے لیے بھڑکاتا تھا۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں سے اس کو قتل کرنے کو فرمایا۔ اس حکم کی تعمیل محمد بن مسلح، عبادہ بن بشر، ابو نائلہ، حارث بن اوس اور ابو غبس بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی۔ یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس قدم پر چوں نہ کیا۔ اب انہیں سمجھ میں آ گیا کہ نصیحت نہ ماننے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طاقت کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اللہ نے ان کے دلوں میں رعب ڈال دیا۔ اس کے بعد مسلمان مدینہ کے اندر کی بہت سی مشکلات کے بارگراں سے سبکدوش ہو گئے۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کریں اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن بر وقت ملے۔